एक नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का, कत्ल सजदे में हुआ है इकरार का, नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का, एक नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का। वो नमाजी जिसके दम से आज तक इस्लाम है, वो नमाजी जिसका भी मुश्किल कुशाई काम है, उस नमाजी का जमाने में अली ही नाम है, वारिसे खैरुल बशर है मुस्तफा की जान है, मजहरे जाते खुदा है किबरिया की शान है। नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का, कत्ल सजदे में हुआ है इकरार का, एक नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का। मस्जिदे कूफा की जानिब फाता है खैबर चले, दस्त शफ़क़त फेर कर हसनैन के सर पर चले, सर पर ज़ैनब के ओढ़ा कर मुर्तज़ा चादर चले, जा रहे हैं अपने कातिल को जगाने के लिए, आखिरी सजदे में अपना सर झुकाने के लिए। नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का, कत्ल सजदे में हुआ है इकरार का, एक नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का। किस तरह सब हो कम सर हो बया, रो रहा है सारा आलम, रोती है मुर्गाबिया, हालत सजदे में जख्मी है इमाम सोजा, मस्जिद कूफा हिला हिलने लगे दीवारों पर, सर है तो पाराली का और मुसल्ला खून में तर। नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का, कत्ल सजदे में हुआ है इकरार का, एक नमाजी और खुदा के घर में रोजेदार का। जब मिले हसनैन को बाबा की हालत की खबर, आ गए मस्जिद में वो भी अपने सर को पीट कर, देख कर बाबा की हालत फट गया उनका जिगर, लड़खड़ा कर और संभल कर जब हसन आगे बढ़े, थाम ले बाबा को फिर शाहे ज़मन आ
आगे बढ़े। زخمی حالت میں کیا حیدر نے بیٹوں سے کلام، اے میرے بیٹو اگر لینا ہے تم کو انتقام، اے میرے نور نظر کرنا فقط اتنا سا کام، فیصلہ یہ بھی زمانے صاف ہو، ایک ضربت کے عوض بس ایک ضرب انصاف ہو۔ اے نمازی اور خدا کے گھر میں روزے دار کا، قتل سجدے میں ہوا ہے اقرار کا، ایک نمازی اور خدا زخمی حالت میں علی کو لے کے جب گھر آ گئے، آ گئے سارے ملک اور خود پیغمبر آ گئے، شور تھا ایک ہائے زخم ہو کے حیدر آ گئے، یا علی یا علی کا ہر طرف ہنگام تھا، کوفے میں ماتم بپا تھا، شور تھا کوہرام تھا۔ اے نمازی اور خدا کے گھر میں روزے دار کا، جانب پھر علی کی بیٹیاں گھیر کے حیدر کو وہ کرنے لگی آہو فہا، کہتی تھی سر پیٹ کر نہ جائیے اے بابا جا، کیسے جی پائے وہ بچے جن کے سر بابا جا، بن آپ کے رہ پائے ہم امکان نہیں۔ نمازی اور خدا کے گھر میں روزے دار کا، قتل سجدے میں ہوا ہے اقرار کا، ایک نمازی اور خدا کے گھر میں اے فراز، پھر یہ علی نے اپنے بیٹوں سے کہا، یہ وصیت کی ایسا کر آئے گھر مجھ کو قضا، اے میرے حسنین اے عباس میرے با وفا، جا رہا ہوں چھوڑ کے تم کو ہے اب جینا محال، زینب و کلثوم کی چادر کا تم رکھنا خیال۔ اے نمازی اور خدا کے گھر میں روزے دار کا، قتل سجدے میں ہوا ہے اقرار کا، ایک نمازی اور خدا کے گھر میں روزے دار کا۔
तेरे